अस्सलाम वालेकुम जी जनाब, मैं आ चुकी हूँ एपिसोड 63 के साथ पारस वाइल्ड फ्लावर मैन बाय असमरवा मिर्ज़ा। तो आज के एपिसोड बहुत ज़्यादा थ्रिलिंग और शॉकिंग भी है, रोमांटिक भी है। तो बहुत सारे झटके भी हैं छोटे छोटे। तो जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। तुम्हें प्यार नहीं है मुझसे, फिर ये सब क्यों कर रही हो? इसलिए कि मैं प्यार करता हूँ। इब्राहिम के पास दो मुख्तलिफ सवाल थे और सुहाना उनके जवाब अभी चाहकर भी नहीं दे सकती थी। पहले तुम इस दिल की तकलीफ से निकल आओ, ठीक होकर मेरे साथ घर चलो, फिर बताऊंगी कि क्यों कर रही हूँ। सुहाना ने इस बार उसके हाथ पर हाथ रखा, फिर दबाया। क्या फ़ायदा तकलीफ से निकलने का? तुम्हें मोहब्बत हो जाएगी कि अगर जाकर। ये आदमी बीमार था, फिर भी सुहाना की दुखती रग दबाने से बाज ना आ रहा था। सब कुछ प्यार नहीं होता इब्राहिम, हम छोटे बच्चे नहीं हैं, मेच्योर हैं। तुम्हें मेरा साथ मिल गया है और यकीन जानो मैं तुमसे बहुत वफादार होकर तुम्हारी ज़िंदगी में आई हूँ। इस नाराज़ प्यारे शख्स की तशफ़ी और तसल्ली अपने मरहमी लबो लहजे से करवाने की पूरी कोशिश करने के साथ वो दूसरा हाथ उसके सिर के बालों में दाखिल करती उंगलियों को फेर रही थी। इब्राहिम ने उसका बेकाबू हाथ पकड़कर नीचे किया। ओह, तो फिर ये जो मोहब्बत टपक रही है, ये मरते इंसान के लिए तर्स है ना तुम्हारा? तुम चाहती हो मैं मर जाऊं तो तुम्हारा ज़मीर बाहर ही ना हो। तुम सुरखरू हो जाओ कि तुमने मरते वक्त अपना साथ और तवज्जो देकर मुझे संभाल कर तलाफी कर ली अपने मजालिम की, है ना? ऐसी सफाकियत पर सुहाना की आंखों में नमी उतर आई। तुम इतना सख्त क्यों बोलने लगी हो इब्राहिम? ये तकलीफ का असर है ना? जिनसे मोहब्बत हो उनसे ऐसे नहीं बोला करते। बताओ क्या करूं ऐसा कि तुम्हारा ये गुस्सा कम हो? तुम कल से मुझे ऐसे देख रहे हो जैसे मैं बहुत बुरी हूँ। नम सांस खींच कर वो शिकायत नहीं कर रही थी, बस यूं ही बुरा लगा तो कह बैठी। तो हो बुरी, किसने कहा अच्छी हो? मेरे लिए कुछ मत करो, अपने घर जाओ। तुम्हें देखकर मैं ज्यादा बीमार फील कर रहा हूँ खुद को। तने नकूश समेत इब्राहिम ने साबका पुरतपश लहजे में कहा। लेकिन मैं तुम्हें देखकर सब भूल चुकी हूँ। बस तुम याद हो, तुमने मुझे गले लगाया था कल। गले लगाने के बाद पत्थर दिल भी पिघल जाते हैं। तुम्हारा और सख्त हो गया। इधर मेरी तरफ देखो, मुझे बताओ मैं तुम्हारी मुस्कुराहट कहाँ से ढूंढ कर लाऊं? बेची बेची सांस खींचने के बीच वो इससे उसकी मुस्कुराहट मांग रही थी। इब्राहिम के लिए सुहाना का पास होना शिफा था, पर वो झुक नहीं पा रहा था। मेरी मुस्कुराहट हमेशा के लिए मर गई। वो फिर जुल्म बड़बड़ियत करे बोला। तो सुहाना ने जल्दी से झुककर उसके होंठों को छुआ, बहुत शिद्दत से। उसके होंठों की नरमी महसूस करे एक सरशारी थी जो इब्राहिम अफंदी की रगो पै में सरायत कर गई। वो दूर हुई और उसके सीने पर झुकते चेहरा छुपा गई। इब्राहिम ने बेसाख्ता उसके सीने पर बिखरे बालों में उंगलियां फेरते गहरा सांस भरा, मुस्कुराया भी नहीं। तुम्हें मना किया था सुहाना। वो जो अपनी इस हिम्मत पर अब घबरा रही थी, इब्राहिम के गुस्से से पूछने पर जल्दी से वापस उठी। जरा भी नरमी इस शख्स की आंखों में होती तो वो लजा जाती अपनी जुर्रत पर, लेकिन इब्राहिम की स्पॉट निगाहों पर मुरझा गई। तुम बुरा बुरा बोल रहे थे, चुप करवाने की कोशिश की। अल्लाह ना करे तुम्हारी मुस्कुराहट को कुछ हो इब्राहिम। प्लीज तुम मुझे जो मर्जी सजा दो, लेकिन ऐसे खुद के लिए गलत मत बोलो। वो मिन्नत कर उठी। फिर घर चली जाओ, मेरे पास मत रहो। तुम ये सब अनायात एक पत्थर पर कर रही हो, कोई सिला नहीं मिलने वाला इस मरते इंसान से। इब्राहिम ने मुंह फेरा। मुझे सिला चाहिए ही नहीं। इब्राहिम, वो हाथ बढ़ाकर उसका चेहरा अपनी तरफ करे इख्तिताम तक सिसक उठी। सुहाना, मैं तुम्हारी मौजूदगी में खुद को कमजोर फील कर रहा हूँ, तुम्हें समझ नहीं आ रहा? इस बार इसने सुहाना की गर्दन में हाथ डालते खुरदरेपन से अपनी बात समझाई। आ गया, ठीक है, चली जाती हूँ। वो उसका हाथ गर्दन से छुड़वाते उठी ही कि इब्राहिम ने इसे सामने के बजाय अपने साथ कलाई पकड़ कर बिठाया और बैठे बैठे अपना सर सुहाना के छाने पर टिका गया। सुहाना ने जल्दी से दोनों हाथ इब्राहिम की तरफ लपेटे। जाकर दिखाओ, वो उसकी गर्दन में चेहरा छुपाए जिद्दी से लहजे में बोला। सारी तकलीफ, सारा दर्द सुहाना के आसपास से बग से उड़ा। एक हाथ इब्राहिम के पीछे से ले जाकर लपेटे, दूसरे से उसके बालों को सहलाती मुस्कुराई और अपनी टांगे ऊपर करे टेक लगा ली। मैं तुम्हारे लाड उठाने के लिए तैयार हूँ। धीमी सी सरगोशी इसने इब्राहिम के बहुत पास की। वो इसे जकड़े छोटे बच्चों की तरह चिमटा था, जैसे उसे कहीं जाने ना देना चाहता हो। वो टांगे ऊपर किए लेटी तो इब्राहिम ने मजीद सर उसके सीने पर रखे अपना काफी बोझ सुहाना पर मुंतकिल किया। हालांकि आधा वो मैट्रेस पर था। वो घबराया सा मुस्कुराई, फिर झुककर उसका सर चूमती दोनों हाथों से उसके बालों में उंगलियां फेरने लगी। तुम्हें उठाने भी चाहिए, मेरा और कोई है नहीं जिससे उठवाऊं। मर गया तो हसरत रह जाएगी।
اس کی باتیں اب بھی ظالم تھیں۔ سہانا سہ گئی۔ تم نہیں مرو گے تم، وہ پر یقین تھی۔ ابراہیم نے اپنا سر اٹھایا اور نظر سہانا پر ڈالی۔ تم پیار کرتے ہو مجھ سے اب بھی؟ سہانا نے اپنے دونوں ہاتھوں میں اس کا چہرہ بھرا۔ وہ اسے اتنی مہربان تو کبھی بن کر نہیں ملی تھی۔ تمہیں کیا لگتا ہے وہ تجسس پھیلانے کے موڈ میں تھا؟ جس طرح تم مجھ سے اس وقت راضی لگ رہے ہو، لگ تو رہا ہے محبت باقی ہے۔ وہ اس کی بات پر ذرا اٹھتے اس کے ساتھ آ کر بیٹھا اور ٹیک بیک گراؤنڈ سے لگائی۔ میں نے بہت نوچی تمہاری محبت دل سے، پر ہو نہیں پا رہا۔ اس محبت کے ساتھ اگر میں مرتا ہوں، سکون نہیں آئے گا قبر میں بھی۔ کچھ ایسا کر سکتی ہو کہ میرے دل سے تمہاری محبت یکلخت نکل جائے۔ اس لڑکی کی آنکھوں پر لگے پہرے یکدم ٹوٹے تھے۔ اس کی آنکھیں شدت گریا سے سرخ پڑی۔ بس کرو ابراہیم، خدا کے لیے میرا دل پھٹ جائے گا۔ اس کے سسکنے پر ابراہیم نے تڑپ کر اسے بازوؤں میں بھرا تو وہ شدت سے اس کے سینے لگتی بلکنے لگی۔ اس بار سچ میں ابراہیم نے حد پار کر دی تھی۔ آئی ایم سوری۔ ابراہیم کے لہجے میں کانش تھا تو سہانا نے مٹھیوں میں اس کی شرٹ بچوں کی طرح بیچتے اپنے آنسوؤں کو سنبھالنے کے جتن کیے۔ وہ اسے پکڑ کر روبرو لایا تو وہ بنچے جبڑوں کے ساتھ آنسو بہاتی ابراہیم کو تکنے لگی کہ اس شخص کی بے رحمی سوچ کر آنکھیں دھندلا گئی۔ دونوں کے بیچ عذاب شکن خاموشی تھی جو موت جیسے سکوت میں بدل رہی تھی۔ پھر اس سکوت میں سہانا کی باری سانسوں کی آواز نے ارتعاش برپا کیا، کیونکہ وہ اس کے ہونٹوں پر اپنی رضا سے استحقاق جماتے سے محسوس کر رہا تھا۔ پہلے کم، پھر ذرا گہرائی سے، پھر وہ شدت بڑھتی گئی۔ سہانا کی سانسیں تنگ کرتی گئی۔ نہ جانے کتنے لمحے سے رک گئے۔ وہ ایک دوسرے سے ایک نئی ذائقوں، لذتوں اور راحتوں کی زبان میں بہت کچھ کہہ رہے تھے۔ پھر یہ سانس در سانس سکون لوٹتا مکالمہ ختم ہوا تو ٹھہری ہامتی بے قرار روحوں میں کچھ نشاط اترا تھا۔ اب بھی بیچ میں خاموشی تھی، پر معنی خیز، خوبصورت، پسو خیز، دل کی دھڑکنیں تیز کرنے والی۔ اس کا چہرہ ہاتھوں میں بڑھنے میں بے اختیار محسوس ہوئی۔ پھر ابراہیم پر جا بجا پیار نچھاور کرنے لگی، جس میں وہ سکون کی ترسیل کو حاصل کرنے لگا۔ اس کی آنکھیں، اس کے رخساروں کو، اس کی حرارت چھوڑتی سبھی پیشانی، اس کے ہاتھ کو پکڑ کر اپنے ہونٹوں سے چوما۔ یہ سب اس سے بے اختیار ہوا جیسے محبت و انسیت میں دو عورت کے لیے اپنا محبوب انگ انگ سے مطلوب ہو جاتا ہے، ہر حتے تک پیارا لگنے لگتا ہے۔ ایسے باولی سے وہ عورت ہوتی ہے جسے بہت خاص پیار ہو۔ تمہیں تو مجھ سے عام بھی نہیں۔ جب سہانا کی عنایتیں جذبات کو نابرداشت ہونے کی حد تک ابھارنے لگی تو وہ اسے ذرا روکتے کریدتے بولا، ابھی کچھ دیر پہلے اس نے جو سہانا کے قریب محسوس کیا وہ اسے حیران کرنے والا تھا۔ تمہیں ہاس و ہم کی فکر چھوڑ دینی چاہیے۔ سہانا نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی گال سے جوڑتے مشورہ دیا۔ یہ پہلا لمحہ تھا کہ وہ تھوڑا سا مسکرایا۔ تم ایسی نہیں تھی، کیا ہوا ہے؟ مجھے اس کی فکر ہے۔ وہ اب تک سہانا کی گرم جوشی پر دھنگ و پریشان تھا۔ جو ہوا ہے وہ بتا نہیں سکتی۔ تم بس چھوڑ دو یہ باتیں، میں کچھ دیر باہر جا رہی ہوں۔ وہ اس کے حصار سے نکلی تو ابراہیم نے گھسیٹ کر واپس اپنی طرف کھینچا۔ کیوں میرے پاس دم گھٹ رہا ہے تمہارا؟ سہانا نے رحم طلب نظروں سے اس آدمی کو دیکھا۔ ابراہیم پلیز، تم نے خود فیل کیا ہے نا سب۔ وہ سب دل برداشتہ تھی۔ ابراہیم نے کندھے ٹھٹھائی کی اعلیٰ مورت بنتے اچکائے۔ وہ پھر بھی نہ چڑھی۔ نہیں، میری فیل مری ہے۔ وہ اڑیل گھوڑے سا تھا۔ سہانا اسے مناتے تھک گئی۔ ابراہیم میری طرف دیکھو۔ وہ اس کا منہ اپنی طرف کرتے گزارش میں بولی۔ نہیں، تم منہ لگ جاؤ گی، نہیں دیکھ رہا۔ وہ زج کرنے کی پوری کوشش میں تھا۔ ابراہیم! اس بار سہانا کے اس کے چہرے کو بہت پیار سے اپنی طرف کیا۔ ابراہیم نے سہانا کو دیکھا۔ خود بہت آنکھوں میں بادلوں سی نرمی اتری۔ یہ مت کہنا پیار ہو گیا ہے۔ اس کے ہونٹوں سے جملہ اچک گیا۔ وہ دانت پیس کر گھری۔ تم مجھے بہت تنگ کر رہے ہو، جا رہی ہوں دور۔ وہ دمہارتی آواز میں منمنائی تو ابراہیم نے اسے واپس اپنے ساتھ لگاتے بازوؤں میں بھرا۔ آنسو سہانا کی آنکھوں میں اٹک گئے تو ہچکی حلق میں، نہیں جاؤ دور۔ میں جتنا کہوں کہ دور ہو جاؤ، اتنی میرے پاس آنا، تب ہو سکتا ہے معاف کر دوں۔ وہ اس کی عجیب سی شرط پر بھیگی آنکھوں سمیت مسکرائی۔ معافی کی گارنٹی دو پہلے۔ وہ بھی ضد پر اتری۔ دینا نہیں چاہتا لیکن دی تمہیں۔ وہ آنسوؤں کو روک نہ سکی۔ میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گی ابراہیم، کچھ بھی نہیں۔ وہ جلدی سے بازوؤں کا ہار اس کی گردن میں پرو گئی۔ ابراہیم افندی قدرے سکون میں تھا، لیکن آج کا دن ٹریٹمنٹ کو لے کر اس کے لیے بہت دردناک ہونے والا تھا، اور اللہ نے ابھی سہانا کو تبھی قبل از وقت اس کی راحت بنا دیا تاکہ سہے جاتے درد کی تلافی ہو سکے۔ وہ رات بھر سو نہ سکی۔ پارس اٹھ کر فجر ادا کر رہا تھا اور تبھی روشانے نے اس کے لیے کھانا گرم کیا
اور بریڈ پر تھوڑا بٹر لگا کر ٹوسٹ بنائے۔ پارس کے لیے اس کی فیوریٹ کافی بھی بنائی جو وہ صبح پیتا تھا۔ وہ کچن سلیپ صاف کر رہی تھی جب پارس نے چپکے سے اس کے وجود کو اپنی بازوؤں میں بڑھ لیا۔ کیا ہو جاتا ہے آپ کو پارس؟ رات بھر بھوکے پیاسے رہے ہیں، نہ مجھے سونے دیا اپنی تکلیف سے۔ میرے ساتھ ایسا نہ کیا کریں۔ وہ رات سے دکھی تھی۔ پارس اس کے وجود کی پناہوں میں گم، کیا بتاتا، یہاں آ کر وہ سارے درد کو مرہم دلا دیتا تھا۔ تم میرے سینے لگی تھی، کوئی بھوک پیاس زندہ نہیں تھی روشانے۔ ادھر دیکھو، میں ہاتھ کے لیے بہت سینسیٹیو ہو گیا تھا رات۔ اس کی آواز کی تکلیف مجھے اندر سے گھوٹ گئی۔ یہ کنڈیشن میرے اختیار میں نہیں، میں ان لوگوں کے حوالوں تک پر تڑپ اٹھا ہوں۔ اس کی تو آواز سنی رات، اپنے اندر کی گھٹن کا جہاں اس نے روشانے سے بانٹ لیا، کیونکہ وہ اسے تکلیف دینا نہیں چاہتا تھا۔ مجھے معاف کر دیں کہ میں نے مجبوراً سنوائی۔ پارس پلیز، میں آپ کو تکلیف میں برداشت نہیں کر سکتی۔ آئے، میں آپ کو خود ناشتہ کرواؤں گی اور آپ سارا میرے ہاتھ سے کھائیں گے۔ جب تک مجھے تسلی نہیں ہوتی میں ایک نوالہ نہیں لوں گی۔ وہ اسے پکڑے ہی باہر لائی جہاں اس نے منی سے ڈائننگ ہال میں پارس کے لیے ناشتہ لگایا تھا۔ پارس اس وی آئی پی پروٹوکول کے لیے تیار تھا۔ روشانے نے اسے کرسی پیچھے کرے بٹھایا اور آہستگی سے اس کی گود میں آ بیٹھے۔ بریڈ کا پیس توڑ کر گریوی میں ڈپ کرے پارس کو کھلانے کو ہاتھ اس کے منہ کی طرف بڑھایا۔ روشانے نے 2 ہلکی پھلکی روٹیاں بھی بنائی تھی اور چھوٹے چھوٹے پراٹھے بھی۔ تم بہت پیاری ہو، نوالا منہ میں لیتے اس کا وہی ہاتھ پکڑ کر چومتے۔ پارس جب مسکرایا تب روشانے کی جان میں جان آئی۔ آئی نو، آپ سے کم۔ وہ لاڈ سے اس کے ہلتے گال پر جھکتی پیار کرے دوسرا نوالا بنانے لگی۔ آج کا کیا پلان ہے؟ دوسری بائٹ لیتے پارس نے پوچھا۔ آج آپ ریسٹ کریں، گھر یا ایف پی، جہاں کمفرٹیبل ہوں۔ میں تھوڑا ہادی کے ساتھ بزی ہوں، کچھ سیکرٹ ورک ہم دو کا آپ کو ڈن کرنے کے بعد بتائیں گے۔ روشانے اس کے 2 بائٹ پر سامنے دودھ، جوس اور کافی تینوں کی طرف اشارہ کرے اس کی چوائس پوچھنے لگی۔ کافی؟ پارس نے مسکرا کر کہا تو روشانے نے مگ اٹھائے، احتیاط سے اسے سپ کروایا۔ مجھے اس سیکرٹ کو جاننے کا انتظار ہے۔ تو مطلب آج میری جل پری مجھے منہ بھی نہیں لگائے گی؟ اس بار روشانے نے اسے پراٹھے کے ساتھ بائٹ کھلائی جو بریڈ سے زیادہ اچھی تھی۔ آپ کے پاس ہی ہوں نا، ایف پی چلیں تاکہ آپ کے زخم کا بھی ڈاکٹر جائزہ لے لیں، گھر ہم پھر آ جائیں گے۔ روشانے نے اسے دوسرا بائٹ کھلاتے اس کی لپ کو انگوٹھے سے سہلایا جہاں گریوی لگ گئی تھی، کیونکہ وہ نوالا بڑبڑ کر کھلا رہی تھی۔ پارس نے سر ہلاتے حامی بری۔ مجھے بھی کچھ کام ہے، ریسٹ نہیں کروں گا، وہاں بہت بورنگ ہے۔ پارس نے اس بار مگ خود اٹھاتے سپ بھرا۔ اف میری بے چین روح۔ روشانے کھلا اسے رہی تھی، پیٹ اپنا بڑھتا محسوس کر رہی تھی۔ وہ بھی بھوک لگی تو دونوں پراٹھے ہڑپ کر گیا، یوں ہی باتوں باتوں میں۔ یہ تو جب آخری بائٹ اسے کھلاتے کھلاتے روشانے نے لی تب پارس کی نظر ٹیبل پر پڑی اپنی پلیٹ پر گئی۔ کیا میں 2 پراٹھے کھا گیا؟ وہ حیرت سے بڑبڑایا۔ ہاں یس، اپنے ہاتھ سے کھاؤ نا تو پیٹ بڑھ جاتا ہے، کوئی کھلائے تو فیل نہیں ہوتا۔ میں نے تبھی باتوں میں لگایا تاکہ آپ پیٹ بھر کر کھا لیں۔ ایسی لگی میری چالاکی۔ وہ ایک نوالے سے ہی فل ہو گئی، لیکن جو بھی تھا کوکونٹ چکن بہت یمی بنایا تھا پارس نے۔ چکن بھی اسمال بائٹ پیسز میں ایڈ کیا جو بہت ٹینڈر تھا۔ اب یہ کیلوریز کون برن کرے گا؟ میری کچھ دن ایکسرسائز بھی نہیں کر سکتا۔ پارس کو اپنے فگر کی فکر پڑی تو روشانے نے بازو اس کی گردن میں لپیٹے۔ واک کر کے اور کیسے؟ اس کے ہونٹوں کے پاس چہرہ لا کر جلدی سے پیچھے ہوئے، آنکھیں پٹپٹائے مشورہ تھمایا جو پارس کو سلگا گیا۔ ظالم ہو تم۔ اس کی گود سے اٹھ کر ساتھ والی کرسی پر بیٹھی کیونکہ اب خود بھی ناشتہ کرنے والی تھی۔ تھینک یو فار کمپلیمنٹ۔ وہ ڈھیٹ بنی ہنسی۔ پارس نے اس کے سامنے رکھی پلیٹ اپنی طرف کی۔ میں کھلاؤں؟ پارس نے محبت سے آفر کی۔ میں آپ سے ڈبل بڑی بائٹ لیتی ہوں، کھلائیں؟ جلدی سے مہارانی نے کرسی پارس کی طرف کرتے مزے سے فرمائش کی۔ پارس نے ایک بریڈ کا ہاف پیس لیے گول مول کرے گریوی سے بڑھ کر جب روشانے کے منہ کے پاس کیا تو وہ کچھ زیادہ ہی بڑے سائز پر ہنس پڑی۔ پارس، وہ گوری، ہاف لے لو نا میری جان۔ پارس نے حل بتایا تو روشانے نے ویسا ہی کیا اور بکیا اس کے ہاتھ سے لے لی اور پہلی چباتے ہی دوسری لی۔ آپ رہنے دیں، میں بہک جاؤں گی۔ روشانے نے آنکھ ونک کرتی پلیٹ اپنے سامنے کی اور ناشتہ کرنے لگی، جبکہ پارس بس اسے دیکھتا ہنس دیا۔ پارس سیسا مغلانی کے پاس رنگوں کا جہاں تھا، روشانے کی صورت۔ وہ اس وقت ڈرگ ڈپارٹمنٹ آئی تھی۔ سیرا کو یہاں آنے کے لیے پرمیشن کارڈ اسماعیل شرازی کی طرف سے ملا تھا۔ اس نے جس ڈرگ کی ڈیمانڈ کی تھی وہ کئی دوسری ڈرگز کو ملا کر بنائی گئی تھی اور سیرا اس کو پک کرنے آئی تھی۔ اسے ایک چھوٹے سے باکس میں ڈال کر وہ دی گئی۔ کیا کر سکتی ہے یہ؟ سیرا نے اس ڈرگ پاؤڈر کو ذرا سا اپنی 2 انگلیوں میں مسلا اور ناک کے قریب کیا تو اس کی مدہوش تیز خوشبو سیرا کا سر چکرا گئی۔ فوراً سے ہاتھ کھانس کر پیچھے کیا۔ اگر تم یہ کسی پہلوان مضبوط آدمی کو انہیل کروا دو یا کھلا دو تو وہ کچھ دیر بالکل سینس لیس ہو جائے گا۔ اس آدمی نے سیرا کو تفصیلاً سمجھایا پر وہ مطمئن نہ ہوئی۔ میری ڈیمانڈ کچھ اور تھی،
क्या ये किसी आदमी को बहका सकती है? मेरा बॉयफ्रेंड मुझे तवज्जो नहीं देता और मैं माँ बनना चाहती हूँ उसके बच्चे की, ताकि उसे काबू कर लूँ। क्या उसके असर से मैं अपने बॉयफ्रेंड को अपनी तरफ माइल कर सकती हूँ कि वो फिजिकल इंटीमेसी एख्तियार करे शदीद वाली, बेबस हो जाए, या फिर मुझे रोक ना पाए अपने करीब आने से? सारा की खुलकर वजाहत पर वो आदमी हंसा। तुम तो बहुत खतरनाक औरत हो। ये ड्रग तुम्हारे बॉयफ्रेंड के होश उड़ा देगी। तुम जो चाहो कर लेना, वो तुम्हारा पूरा साथ देगा। लेकिन एक एहतियात करनी है कि अगर उसके असर के बीच इसने पानी पिया तो समझो असर खत्म। इसका गला सूखेगा। तुम कोई अल्टरनेट काम करती रहना अगर इसके साथ देर पा एंजॉय करना चाहती हो। इसमें कुछ ऐसे केमिकल हैं जो हाइड्रोजन से मिलकर खत्म हो जाएंगे, और असर खत्म तो तुम्हारी अयाशी भी खत्म। सेरा ने सर हिलाया। उसकी बात समझते ही चंद यूरोस की गट्टी इसकी मेज पर रखी और वो छोटा सा बॉक्स अपने पर्स में लिए इस ड्रग डिपार्टमेंट से निकल आई। पारस, तुम पनाह मांगोगे मुझसे अब। एक औरत का इंतकाम तुम्हारी जिंदगी को जहन्नम बना देगा, और वो याकूत उर्फ रोशा ने तुम्हें बेलिबास मेरे पहलू में देख कर ही इस अजियत को छू लेगी जो मैं सिर्फ देना चाहती हूँ। फिर आगे कहानी बढ़ेगी, पर वैसी जैसी मैं लिखूंगी। सिरा की भयानक मंसूबाबंदी संगीन थी, लेकिन पारस तक दूर, वो उसके साय तक भी कम अज कम रोशाने के होते तो नहीं पहुंच सकती थी। हातिम उठ चुका था और जिम के बाद इसने हॉस्पिटल खुद जाकर मिसबा मंसूर के कमरे का रुख किया। इब्राहिम ने अपने कई लोग उसके इर्द गिर्द फैला रखे थे। मिसबा मंसूर को देखते हातिम मुकदाम के अंदर आग लगी। वो लपक कर मिसबा तक आया और हाथ उसकी गर्दन पर जरा नरम करके लपेटे दबाव दिया। मिसबा मंसूर आंखें खोल चुका था, लेकिन अभी उसके जिस्म में हरकत करने की कुव्वत न थी। उसकी बंद आंखें खुली तो हातिब की जलती आंखें देखकर मिसबा की लब बेआवाज फड़फड़ाए। तुम्हारे लोगों ने सारा की जान ली। बहुत कीमती थी वो मेरे लिए। तुमने जो माइमा के साथ कई सालों किया, इस पर तो तुम्हारे इस पूरे जिस्म को बार बार ना बर्दाश्त होती अजियत दूंगा, पर सारा को छीनने पर इस सजा में तुम्हारी सोच से बढ़कर शिद्दत आ चुकी है। जल्दी अपने हाथ पैर हिलाओ मिसबा मंसूर, क्योंकि मैं तुमसे दर्द देने के मामले पाई पाई वसूल करूंगा। तुम जानते नहीं नतालिया के अमीरों का इंतकाम कितना मशहूर है। लोग इससे कांप उठते हैं। अब पूरा शहर जल्द तुम्हारा अंजाम देखेगा। तुमने अलमास साहिबा की भी जान ली। हमायमा की माँ थी। बहुत कुछ छीना है तुमने मेरी हमायमा से। तुम्हें मैं मरने भी चैन से नहीं दूंगा। हातिब के अंदर तूफान था जो मिसबा को इस हालत में भी लर्जा रहा था। वो खौफ के मारे कपकपा रहा था। हातिब ने उसके खबीस चेहरे पर जमा होती सुर्खी पर उसकी गर्दन और छूत की तरह आजाद कर दी। बहुत जल्द तुम ठीक हो जाओगे। फिर मैं भी ठीक हो जाऊंगा जब तुम्हारे हल्क से आहें निकलती सुनूंगा। जी लो चंद अच्छे और सुकून वाले दिल। तुम्हारी इबरत इन मजबूत हाथों की लकीरों में दर्ज है। वेट एंड वॉच। उस शेर की तरह दाड़ता ये बावर करवा रहा था कि वो उसके अपनों को तकलीफ देने वालों के लिए जलता जहन्नम है। मिसबा मंसूर की आंखों में बाज या मौत का खौफ देखकर तस्कीन पाए वो हॉस्पिटल के इस कमरे से निकला। गुस्सा कुछ कम हो गया तभी मायमा को कॉल की, जो आज नाश्ता मुकदाम पैलेस में परी के इसरार पर उनके साथ कर रही थी, जबकि हाशिम रेडी हो रहे थे। अमायमा हॉस्पिटल चलोगी या मैं अकेला चला जाऊं? अमायमा ने कॉल रिसीव होते ही उसके पूछने पर मम्मी की तरफ देखा। हातिब, मामा और हाशिम बाबा हॉस्पिटल जा रहे हैं इब्राहिम भाई की अयादत को। मैं इनके साथ आ जाती हूँ, आप चले जाएं। अमायमा ने हातिब की सहूलत सोची, क्योंकि हॉस्पिटल 10 मिनट पर था और मुकदाम पैलेस 40 मिनट की ड्राइव पर। ठीक है, मामा को कहना अपने शौहर के तपे जज्बात को लगाम डाल कर लाए। कान में बोलना और तमीज वाले वर्ड में बोल देना, क्योंकि मैं जरा बदतमीज हूँ, यू नो वेल। वो सर हिलाती हिलाती हातिब की आखिरी बड़बड़ाहट पर मुस्कुरा दी। ओके, जैसा आप कहें हम ज्वाइन करते हैं। आपके लिए नाश्ता लाऊं? हॉस्पिटल सुहाना पिया के लिए लेकर जा रहे हैं हम। वो सुघड़ बीवी के सारे फर्ज निभाती बहुत हसीन और सुकून की तरह लग रही थी। नहीं, मुझे बस एक किस कर देना सबके सामने, बाकी नाश्ता कर लिया है। हातिब ने जानबूझकर मामा के रुखसारों में ये कहकर नादीदा आंख भड़का दी। परीसा मम्मा के सामने वो लाल लाल हो गई, पर शुक्र वो न्यूज़पेपर पढ़ने में बिजी थी। बाय हातिब। वो जल्दी से कॉल काटकर चेहरे के रंग संभालने लगी। हातिब अपनी शर्ंगेज़ ज़ात से मुतमईन होकर मुस्कुराता अपने पुरवकार अंदाज में गाड़ी की तरफ बढ़ गया, और अब उसकी मंजिल हॉस्पिटल था। पारस और रुशाना एफपी आ चुके थे। पारस रेस्ट के साथ ही लैपटॉप साथ लिए अपना काम भी कर रहा था, जबकि रुशाना हादी और रहबर के साथ सीक्रेट मीटिंग रूम में था। सबील भी आ गई तो नजर भी फिर सबके लिए कॉफ़ी और सैंडविच लिए वहीं आ गया। इस्माइल शराजी था वो सीक्रेट प्रोजेक्ट जिस पर हादी वर्क कर रहा था। सिरा की चिप की कुछ इनक्रिप्ट ऑडियो फाइल्स रिकवर की गई और इस बीच उसकी खुफिया प्लानिंग सामने आई। रुशाने को पहले ही शक था, वो अब बात खुल भी गई, जहां इस्माइल ने पारस के रशिया टूर के बीच कुछ बड़ा प्लान करने का कहा था।
मतलब हमें पारस सर को रशिया में एक्स्ट्रा सिक्योरिटी देनी होगी। इस्माइल यकीनन उनको मरवाना चाहता है ताकि मुज़ाकरात की नौबत ना आए, और इस बीच में फरीदौन को भी एफपी से निकलवाने का बड़ा प्लान करेगा। हादी ने अभी एक फाइल रिकवर की थी जबकि दूसरी कर रहा था। उसकी रिकवर होते ही जो सच इन सब के सामने आए वो सच में हैबतनाक थे। इसे बात करता सेरा ने तब छुपकर सुना था और ये रिकॉर्डिंग इसी वक्त की थी। पारस ईसा मुगलानी को 2 साल असल वाला टार्चर करने वाला डिसोजा नहीं, मैं था। डिसोजा की सजाएं तो बच्चों वाली थी यार। सांस घोटना, खाने पीने को ना देना, अंधेरे कमरे में बंद कर देना, या बहुत गर्म या ठंडी जगह से बिना कपड़ों के छोड़ देना, इस पर कीड़े छोड़ना हाथ बांध कर। इन चारों की आंखों में इस्माइल की आवाज सुने खून उतरा। वो अपने किसी अहम साथी से महवे गुफ्तगू था। कुत्ते की औलाद डिसोजा, ठीक मरा, ठीक मौत मरा, खबीस, टुकड़े टुकड़े कर दिया गया उसके नज जिस्म को। रोशानी का गुस्सा निकला तो आंखें दर्द में भी मुब्तला थी। दोनों सबील और रहबर ने उसको तसल्ली देने को कंधे थामे, पर वो ठीक है ये इशारा कर संभल गई और हादी को आगे प्ले करने का इशारा करने के साथ अपनी आंखें रगड़ी। असल मर्दों वाली सजाएं जिसके बाद वो असल पैरासाइट बना वो मैंने दी। उसके हाथ में कील गाड़ा, उसके सर पर हथौड़े बरसाए, उसके सर की हड्डी में कील गाड़ा, उसे बिजली के झटके दिए, उसके जिस्म की जल्द को जगह जगह कट लगाकर वहां नमक छिड़का, उसके प्राइवेट पार्ट्स को भी गंदे गंदे टॉर्चर दिए, उसको अंगारों पर चलाया, सख्त हब्स में उसके जिस्म पर तपती रेत डाली, सख्त सर्दी में से बर्फ में गाड़ा। रुशाने ने बहुत मुश्किल से जब सांस लेते हिचकी ली तो हादी ने जल्दी से वो ऑडियो रोक दी, क्योंकि रुशाने ये सब सुनकर बर्दाश्त न कर पाई थी। वो रोई तो इन चारों ने इसे बिना नजर मिलाए हौसला दिया। ये बहुत गंदी मौत मरेगा, मैं खुद मारूंगी इसे। इसने मेरे पारस को कितनी अजियत दी, वैसे एक सांस भी ना लेने दूं अगला। मेरे खुदा, ये मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो रो पड़ी। उसकी बर्दाश्त पारस को लेकर बहुत कम थी। ये सुने ताकि आपके अंदर जो रहम है ना वो मर जाए मैम, क्योंकि हम सब इस सब को सुनने के बाद आपकी तरह ही इस माल को चीर फाड़ देना चाहते हैं। आप अकेली इस कर्ब में मुब्तला नहीं है रुशाने। पारस सीसा मुगलानी हम सबकी जान है। नजफ की आवाज हौसला देते रन गई। प्लीज इस सीक्रेट मिशन की खबर पारस को इस्माइल की मौत से पहले ना हो। मैं पारस को इस्माइल का सामना करने भी नहीं दे सकती अब। इससे पहले वो पारस से मिलने की कोशिश करे, इसे खत्म करेंगे मिलकर। रुशानी की उम्मीद वो चारों थे जो इस मिशन में दिलो जान से रुशानी के साथ थे। मुझे ये बताओ नर्ज, पारस इस सब टॉर्चर के बाद सरवाइव कैसे किए? उनका सर, उनके प्राइवेट पार्ट्स की तकलीफ इतना सहकर कोई नॉर्मल कैसे रह सकता है? रुशानी को पता था नर्ज पारस के दोस्तों में है, तभी वो फौरन उसकी तरफ होकर बैठी। ज़्यादा तफसील तो आपको ईगल बता सकता है क्योंकि तब से वो उनके साथ है। मैंने काफ़ी बाद में उनको ज्वाइन किया, लेकिन फिर भी इतना पता है कि काफ़ी हाई ट्रीटमेंट, कुछ सर्जरीज, कुछ लेज़र ट्रीटमेंट जिससे उनके जिस्म पर मौजूद अनगिनत कट्स के निशान रिमूव किए गए। बाकी सर की काफ़ी सर्जरीज हुई। लास्ट सर्जरी 1 साल पहले हुई और उसके बाद वो सर के दर्द से निजात पा सके। कुछ पर्सनल चीज़ें हैं जो आप खुद इनसे जान लीजिएगा। ईगल ने उनकी मेंटल हेल्थ कई सालों से स्टेबल रखी, मेडिकली और इमोशनली, वरना हम कब को उन्हें खो देते। लेकिन अगर अभी का पूछें तो वो बहुत बेहतर कंडीशन में है, किसी किस्म का दर्द नहीं है उन्हें अब। रुशाने ने भीगी सांस खींची। ईगल से और उन्स महसूस हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह कि कोई दर्द नहीं, लेकिन नजफ वो रोज 17 टैबलेट लेते हैं। क्या ऐसा हो सकता है कि वो इस अजियत से भी निजात पा लें? क्या दुनिया के किसी कोने में ऐसा कोई इलाज है? हादी, सबील और रहबर तो रुशाने की पारस को लेकर तड़प पर रश्क में थे। आप है ना उनका इलाज। एक्चुअली आपके साथ उनका रिलेशन जैसे ही स्ट्रांग होगा फिजिकली, वो कई तकलीफ़ों से निजात पालेंगे और फिर आपके साथ खुश रहना, मुस्कुराना उनकी मेंटल हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी और मुफीद है। डिटेल आपको ईगल दे सकते हैं क्योंकि वो पारस सर से बहुत करीब हैं। नजफ ने ये कहते हिचकिचाने की कोई कोशिश ना की जबकि रुशाने हैरत से उसका मुंह तक रही थी। मैं समझ गई, तुम बहुत अच्छे हो, काफ़ी रोंगटे खड़े करने वाली तफसील दे देते हो। रहबर, तुम्हारा बंदा तुम्हें बहुत टफ टाइम देता होगा खुली डुली बातें करके। रुशाने थोड़ा घबराई तो जल्दी से मीठी मीठी करके अपनी घबराहट छुपाई। अलबत्ता रहबर ने जैसे कानों को हाथ लगाया और सबको मुस्कुराने पर मजबूर कर गया, खुद नजफ को भी। पूछे ही मत मैम, अल्लाह की पनाह। रहबर की दबी दबी सरगोशी पर नजफ ने उसकी कमर में चुटकी काटी, पर बेचारी चीख भी ना सकी। पर नजफ को बहुत मजा आया। वैसे हमारी सबील भी अब सिंगल है। हादी, तुम बुक्ड हो या इसी की तरह सिंगल? रोशाने ने दूसरी तरफ गर्दन घुमाकर जब ये सवाल किया, हादी और सबील दोनों के चेहरों की रंगत में सफेदी घुली। आप क्यों पूछ रही हैं? दोनों बैग वक्त बड़बड़ाए। रोशाने समेत नजफ और रहबर ने जब इन दो बौखलाए नफूस को मानी हेज नजरों से देखा तो दोनों मजीद घबरा गए।
بس اس لیے کہ مجھ میں رشتے کروانے والی آنٹی کا ظہور ہو رہا ہے. دونوں ساتھ اچھے لگتے ہو تو بکٹ ہو جاؤ نا. ویسے بھی بابا نے تمہارے لیے فریدون جیسے خبیث کو لا علمی میں چن کر جو نہ چاہتے برا کیا. تمہارے ساتھ میں تمہارے لیے ہادی کو چن کر اس کی تلافی کرنا چاہتی ہوں. یقیناً اس جہاں میرے بابا بھی یہی چاہتے ہوں گے. روشانی کی خواہش کا وہ دونوں احترام کرتے لیکن ابھی دل دونوں کے آؤٹ آف سپیڈ تھے. ہادی تو سن تھا اور سبیل کی حالت بھی مختلف کہاں تھی. سبیل سے پوچھ لے, مجھے کوئی اعتراض نہیں, یہ بہت اچھی ہے. کوئی بھی اسے اپنی زندگی میں شامل کرنے پر فوری تیار ہوگا. ہادی نے خود ہی ذرا خود کو کمپوز کرے فیصلے کا اختیار سبیل پر ڈالا, لیکن پوری کوشش کی اپنے جذبات عیاں نہ کرے تاکہ سبیل اپنے دل سے فیصلہ لے, نہ کہ ہادی کے جذبات کے لیے ہتھیار ڈالے. نجف اور رہبر کو تو شک ہی نہ رہا, یقین تھا کہ دونوں سرتا پیر راضی ہیں. ہادی, سبیل, تم دو آپس میں بات کرو. کل کی چھٹی دے رہی ہوں میں تم دو کو. جا کر لنچ کرو, گھومو, ایک دوسرے سے اس بارے بات کرو, اور کل ہم تینوں تم دو کا فیصلہ جاننا چاہیں گے, بلکہ چاروں. میرے پارس بھی اس میں شامل سمجھو. روشانی ان کی باس تھی تو وہ دونوں حکم کے پابند تھے. ہادی نے سوچ لیا تھا وہ اسے کل نانی سے ملوائے گا, کیونکہ روشانی کے اس ارجنٹ مشن کی وجہ سے ہالیڈیز تو کینسل ہو چکی تھی. جی میم. دونوں نے ہی سر ہلایا, جبکہ ایک دوسرے کو گھبرا کر ان دو کا دیکھنا بہت ہی میجیکل تھا. سوہانہ باہر ممی اور امائمہ کے ساتھ تھی, جبکہ ہاشم اور حاتم اندر ابراہیم کے پاس تھے. ہاشم نے ہمیشہ ابراہیم کو اپنے بیٹے کی طرح سمجھا, تبھی اس کے لیے فکر مند تھے. ڈاکٹرز کی میٹنگ تھی تو انہوں نے ہاشم کو بلوا لیا, حاتم کو بھی بلایا, پر وہ کچھ دیر ابراہیم کے پاس رہنا چاہتا تھا. تبھی ہاشم اکیلے ہی نکل گئے. بتاؤ کیسا محسوس کر رہے ہو؟ حاتم کا پاس بیٹھ کر پوچھنا ہی بہت انمول تھا کہ ابراہیم جو سوہانہ کی سنگت میں نہ کر سکا وہ اب کیا. کھل کر مسکرایا. بہت بہتر. حاتم سر اب ٹھیک ہے, گھر والی ضد قائم ہے, میں نے اپنے لوگوں کو لگا رکھا ہے کام پر. ابراہیم کے سوال پر وہ سر ہلائے مسکرایا. وہ ضد نہیں ہے ابراہیم, بہترین فیصلہ ہے. میری چھوڑو ابھی, تم ٹھیک ہو کر آ جاؤ واپس, پھر یہ شفٹنگ مل کر کریں گے. آج تمہارے لیے ٹریٹمنٹ ڈیسائیڈ ہوگا. جو بھی ہوا میں کوشش کروں گا وہی چوز ہو جو تمہاری کم سے کم تکلیف بنے. میں پوری جان لگا دوں گا تمہارے علاج میں, بس تم اپنی ول پاور لوز مت ہونے دو. اسی لیے سوہانہ دے دی. مجھے ابھی پوری زندگی الٹے سیدھے کاموں میں تمہاری ضرورت ہے, سمجھے؟ وہ بہت مضبوط دل کا مالک تھا, لیکن ابراہیم جب سے یہاں ہاسپٹل میں تھا حاتم کے دل کا ایک حصہ اس کی تکلیف میں ڈوبا تھا, جبکہ ابراہیم لاجواب ہو گیا. جی جناب, تو کیسی لگی آپ کو آج کی 63 ایپیسوڈ؟ یقیناً اچھی لگی ہوگی. 64 بہت ہی اسپیشل اور پیاری ایپیسوڈ ہونے والی ہے جو آپ کو بہت ہی زیادہ ہیپی کرنے والی ہے. تو اس میں ملتے ہیں بیسٹ سین, بیسٹ ڈائلاگ اور بیسٹ کریکٹر بھی ضرور مینشن کریں. اپنا پیارا سا تبصرہ بھی دیتے جائیں, لائک شیئر لازمی کیا کریں, چینل کو سبسکرائب بھی کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.